مولانا کی تیاری کریں، صبر تو کرو. یہ بنا جو بات کروں بہت اس کی فٹ آواز ہے. بتائیے گا. اللہ کرے بھائی. بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلی علی رسولہ الکریم. اس وقت ملک کو جن حالات سے دوچار کیا جا رہا ہے، ایک قومی فریضہ بن جاتا ہے کہ اب پاکستان کی بقا کے لیے پوری قوم اپنی یکجہتی کا مظاہرہ کرے اور قوم ایک صف ہو کر پاکستان کے خلاف داخلی جارحیت کا مقابلہ کرے. دشمن ملک جارحیت کر کے وہ پاکستان کو اتنا نقصان نہیں پہنچا سکتا تھا جتنا کہ یہاں ملک کے اندر عمران خان نے دشمن کا نمائندہ بن کر داخلی جارحیت کا ارتکاب کیا ہے. پاکستان کے دفاعی ادارے بھی ان کی جارحیت سے محفوظ نہیں. ان کو ذلیل و رسوا کرنا جیسے ان کا سیاسی مشن ہو. اختلاف رائے کی حد تک ہم ایک ملک میں رہتے ہیں، باوقار انداز کے ساتھ اختلاف کی گنجائش ہر جگہ رہتی ہے، لیکن ہم ملک کے اداروں کو، اس کی عزت و وقار کو کسی طریقے سے بھی نہ ملک کے اندر تضحیک کا نشانہ بننے دیں گے اور نہ ہی ملک سے باہر دشمنوں کی تضحیک کا سبب بننے دیں گے. دوسروں پر کیا الزامات لگاتے ہو، گالیاں دیتے ہو؟ 3.5 سال تم نے حکومت کی، اپنی کارکردگی تو بتاؤ. کبھی اپنی کارکردگی پر بھی کوئی بات کر لیا کرو. تم نے 3.5 سال میں ملک کو ڈبویا. جس بھنور میں آپ کی نااہل قیادت کی وجہ سے پاکستان کی کشتی پھنسی ہے، اس کو نکالنے کے لیے آج کتنے جتن کیے جا رہے ہیں، باوجود اس کے کہ ملک کے اندر مسلسل اضطراب کو بڑھانے کی کوششیں ہو رہی ہیں. یقیناً مسائل ہیں، لیکن پہلے پالیسیاں بنتی ہیں. غلط پالیسیوں کے بھی اثرات ہوتے ہیں، صحیح پالیسیوں کے بھی اثرات ہوتے ہیں. وہ ملک جو تمہاری پالیسیوں کی وجہ سے دیوالیہ پن کے کنارے پہنچ چکا تھا اور بین الاقوامی اداروں کی نظر میں پاکستان بلیک لسٹ ہونے جا رہا تھا، آج اس حکومت نے چند مہینوں کے اندر پاکستان کو گرے لسٹ سے نکال کر وائٹ لسٹ میں لے آئے اور بین الاقوامی تعلقات
मालियाती ताउन पाकिस्तान के साथ उसके दरवाजे खोले हैं। और इसके बाद आपने देखा कि पाकिस्तान के 75 सालों के बाद यहाँ हुकूमत की पॉलिसी सूद के खात्मे की तरफ जा रही है और पाकिस्तान को एक सूद से पाक मईशत में तब्दील किया जा रहा है। ये इक़दामात होते हैं कि आप दुनिया के सामने रख सकें, पब्लिक के सामने रख सकें। सियासत का मकसद ये नहीं है कि आप सियासत को सिर्फ इक़्तिदार तक पहुंचने के लिए बेबुनियाद बयानिए का सहारा लेने की कोशिश करें। कौम के जज्बात से आप खेलते रहें। मुल्क की सालिमियत के खिलाफ कौम को आप इकट्ठा करें, कौम को आप गुमराह करें। सियासत इसका नाम नहीं है। आज वो बैनुल अक़वामी सियासत कहां गई? वो जो कागज लहराते थे, झूठा कागज, अमरीकी साजिश है, अमरीकी साजिश है। 2 दिन गुजरे हैं, अभी आप कह रहे हैं वो किस्सा फारीना है, उसकी बात ही नहीं करनी। अमेरिका 2 दिन पहले दुश्मन, आपके खिलाफ साजिश करने वाला, आज आप नाक रगड़ कर उसके साथ दोस्ती की, पींगे बनाने की बातें करते हैं। खुल गई ना आपके बयानिए की हकीकत। झूठ के पांव नहीं हुआ करते, गलत बात ज्यादा देर नहीं चलती। और इक़्तिदार से अलहदा होने के बाद आपने जो झूठा बयानिया उठाया था, जिस झूठे बयानिए की बुनियाद पर तुमने अपनी मकबूलियत बढ़ाई थी, एक ही लम्हे में आज वो बयानिया दफन हो गया है। कुछ एहसास है, कुछ नदामत है। क्या करते रहे हो तुम दुनिया के साथ? क्या मजाक कर रहे हो कौम के साथ तुम लोग? और मैं कहता हूं, वही फॉरेन फंडिंग केस का सिलसिला चल रहा है। आज भी जो कुछ वो कर रहे हैं, लॉन्ग मार्च है या जो भी आप उसको नाम दें, आज भी वो फॉरेन फंडिंग केस के जरिए से उसको चलाया जा रहा है। तो इस हवाले से हम उसे अब दुश्मन की दाखिली जारहियत का नाम न दें तो क्या करें? किस चीज का नाम दे फिर हम इसको? अब हमने कहा था ये इस्लामाबाद नहीं आ सकेंगे, यहां की जमीन गर्म है, ये नाजुक तलवे यहां रखना बड़ा मुश्किल काम है इनके लिए। अब कहते हैं पिंडी तक आएंगे, पिंडी तक आएंगे। और अगर हमने पब्लिक को कह दिया कि पिंडी में आओ तो फिर क्या करोगे? कोई गली कूचा मिलेगा तुम्हें पिंडी के अंदर दाखिल होने के लिए? कौम को ऐसे आजमाइशों तक ले जाने की जरूरत नहीं है। हम खामोश रहना चाहते हैं ताकि मुल्क में कुछ सुकून आए, सियासी लिहाज से सियासी इस्तेहकाम आए, उसके नतीजे में कुछ माशी इस्तेहकाम की तरफ हम जाएं। वरना अगर हमने दावत दे दी तो आपके पूरे पंजाब की हुकूमत एक तरफ और हमारा कारकुन और हमारा अवाम एक तरफ, तुम्हारे इस फरलांग मार्च को तहस नहस करके रख देगा। इससे भी भागना पड़ेगा उनको, जो अब तक की आदत है उनकी। इमरान खान का किरदार इस वक्त एक फातिरुल अक्ल शख्स की है, एक भावलापन है उसका। है आपकी हुकूमत है पंजाब में,
آپ کی حکومت ہے خیبر پختونخوا میں، آپ کی حکومت ہے کشمیر میں، آپ کی حکومت ہے گلگت بلتستان میں، یعنی صرف اپنی حکومت کا رونر ہو رہے ہو نا، اور اس کے لیے ہاتھ پاؤں مار رہے ہو، ڈرامے بھی رچا رہے ہو. اور آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ جو ان کے حملے کا مسئلہ پیدا ہوا، یہ معمہ کبھی حل نہیں ہوگا، یہ پہیلی بن گئی. اب کچھ پتہ نہیں کیا ہوا، اور اس کو وہ بنیاد بنا کر بنیاد بن بھی نہیں سکا. حقائق سامنے آ گئے ہیں کہ اصل قصہ کہانی کیا ہے. پاکستان کی ایٹمی صلاحیت یہ امریکہ کے نشانے پر بھی ہے، اسرائیل کے نشانے پر بھی ہے، انڈیا کے نشانے پر بھی ہے، اور عمران خان کے نشانے پر بھی ہے. اس کے لیے فوجی قوت پر دباؤ بڑھانا، یہ سب کچھ اس پالیسی کا حصہ ہے. قومی ادارے کو، اس کی عزت و وقار کو خاک میں ملانا، اس کو ذلیل و رسوا کرنا، اس کی اہمیت بین الاقوامی دنیا میں کم کرنا، یہ ان کے ایجنڈے پر ہے. بیرونی ایجنڈے پر کام تم کر رہے ہو، الزامات دوسروں کو دیتے ہو. آپ کی حقیقت کو ہم سمجھتے ہیں. باہر رنگے کے خواہی جامہ میں پوش، من انداز قدرت رمیش ناسم. تو آج روز روز کا صبح و شام کے بدلتے بیانیوں نے ان کے جو اصل بیانیہ ہے اس کو زمین بوس کر دیا ہے. ملکی اداروں کا وقار اور ان کی عزت کو پامال کرنا، اس کا مقصد یہ ہے کہ آپ ان کی مفادات کو پس پش ڈال رہے ہیں اور ان کا قتل کر رہے ہیں. ایک زمانے میں جب چین کا صدر آیا اور وہ ایک میگا پیکج کے ساتھ آیا تو تم نے اسلام آباد میں 126 دن کا دھرنا دیا اور اس نے بڑے پاکستانی مفاد کو آپ نے دھچکا دیا، اسے مؤخر کیا. آج پھر جب سعودی ولی عہد پاکستان آ رہا ہے، ہم سمجھتے تھے آپ یہ کیا کھیل کھیل رہے ہیں. ایک فرلانگ گئے پھر رک گئے، پھر ایک فرلانگ گئے پھر رک گئے، پھر آگے ہوئے پھر پیچھے ہوئے، پھر 5 دن میں اسلام آباد پہنچوں گا، پھر 7 دن میں اسلام آباد پہنچوں گا. اب جب ان کی طرف سے آیا کہ 21 نومبر کو وہ آ رہے ہیں تو آپ نے کہا میں 21 نومبر کو داخل ہوں گا. اس کا معنی ہے کہ ایک بار پھر جو ہمارا اسلامی دنیا کا سب سے قریب ترین دوست سعودی عرب کا ولی عہد ایک میگا پیکج کے ساتھ پاکستان آ رہا ہے تو آپ نے اسے سبوتاژ کرنے کی کوشش کی اور وقر ہو گیا. سو پاکستان کے خلاف، پاکستانی مفاد کے خلاف آپ کا ایجنڈا نامکمل ہے اور ہر موقع پر آپ اس کو نقصان پہنچانے کے لیے آگے بڑھتے ہیں. لہذا یہ ہے آپ کی کل سیاست کا خلاصہ. سی پیک آتا ہے، آپ اس کے دشمن بن جاتے ہیں. امریکہ سے شکایت کس بات پہ؟ جو اب تک چند دن گزارے آپ نے اس کے اوپر. فوج کے خلاف شکایت کس بات پر؟ صرف اس بات پر کہ میں پشت سے ہاتھ کیوں اٹھا لیا. بلیک میل کرنے کی کوشش کر رہے ہو. یہ روش نہیں چلے گی، کبھی بھی نہیں چلے گی، اور کبھی بھی آپ کا یہ ارمان پورا نہیں ہوگا. میدان میں ہیں ہم، ڈٹ کر مقابلہ کریں گے آپ کا، اور انشاءاللہ پاکستان کی دفاع کی ہم جنگ لڑیں گے انشاءاللہ. آپ کو اگر اقتدار سے ہٹایا گیا ہے تو عدم اعتماد کے ذریعے آئینی راستہ سے ہٹایا گیا ہے، وہ چھلے کھودنے کا کیا مطلب ہے؟
किसी अदालत ने आपको नाअहल नहीं कहा, कोई मार्शल लॉ नहीं लगा आपके खिलाफ, पार्लिमानी प्रोसीजर के जरिए से आप हटे हैं। इस पर इतना वावेला करना जिस तरह आप कर रहे हैं, इसका मतलब यह है कि दाल में कुछ काला काला ही नहीं, सारा दाल ही काला काला। आप अपनी चोरियों को छुपाने के लिए ये हरकतें कर रहे हैं। तुम्हें इलेक्शन कमीशन ने चोर करार दिया और तुम्हें घड़ी चोर नई नई कहानियां आ रही हैं। कीमती घड़ी जिसको आपने पाकिस्तान के तोशाखाने में रखना था ताकि यादगार रहता, और जब तक पाकिस्तान है और इंशाअल्लाह रहेगा तब तक ये सऊदी अरब के साथ दोस्ती की अलामत रहती हमारे तोशाखाने में, आपने बाजार में जाकर बेच दिया। पता नहीं ये क्या गैंग है करप्शन का। एक छोटा सा गैंग है ना उनके करप्शन का, और जिसने भी उनकी पार्टी छोड़ी है उसी ने उनके ऊपर करप्शन का इल्जाम लगाया है। दूसरी पार्टी में ऐसे रिवाज नहीं है। आपके यहां यही रिवाज है, जिसने आपको छोड़ा है उसने आपको करप्ट कहा है। एक जमाने में जनरल आगा यहया खान हुआ करते थे तो कहा जाता था कि वहां पर हुकूमत जनरल रानियों की है। आज हुकूमत पीरनी और गोगियों की है, और गोगी, पीरनी और कप्तान लूट के खा गए पाकिस्तान। अब ये तश्तज़बाम हो गई सारी सूरत हाल। मजीद उछलने कूदने की अब जरूरत नहीं है। कल तक अमरीकी साजिशी बयानिया जिससे आपने हमारे बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात पर मनफी असरात मुरत्तब किए, हमारे बाहर के एतमाद को खराब किया, हमारे ताल्लुकात को खराब किया, और हमारे दुश्मनों को तक़वियत दी आपने। माशी तबाही एक होती है, कुछ गलतियां हो जाए आपसे, ठीक है, हो जाती है, फर्ज से भी होती है, इदारे से भी हो जाती है, लेकिन जहां पॉलिसी ये हो कि आपने मुल्क को तबाह करना है, आप उस जुमरे में आते हैं। अब अवाम की नजर में ये गद्दारी ना हो तो क्या हो? पूरी दुनिया से आप पाकिस्तान को लड़ाएं, इसका हिसाब ना हो तो क्या हो? मुल्क के अंदर फरोग देना, तशद्दुद को, अदम बर्दाश्त को, इंतशार को, गालम गलोच को, बदतहजीबी को, अगर ये गद्दारी नहीं तो क्या है? सियासतदान कौम को क्या दिया करता है? यही कुछ। सारी जिंदगी हमने सियासत की है, इख्तिलाफ भी किए हैं, भरपूर इख्तिलाफ किए हैं, लेकिन हमने कौमी वहदत की सियासत की है। हमने इदारों को अपने मुकाबले में फरीक नहीं बनाया, इख्तिलाफ राय भी किए हैं, लेकिन सियासत में एक अक़दार भी होती हैं। आज वो अक़दार तुमने पामाल कर दिए हैं। अब इसकी सजा कौम क्यों बर्दाश्त करे? उन्हीं को इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी इंशाअल्लाह। तो ये सारी वो आज की गुफ्तगू है जो मैंने आपकी खिदमत में अर्ज कर दी है। दो सवाल थे। एक सवाल ये कि आज मशीद के हवाले से बात चल रही है कि जो छोटा नियाज़ साहब है वो लंदन गए, वहाँ मुशावरत की, क्या आपसे मुशावरत हुई है? दूसरा सवाल मेरा ये है कि आपने कहा था कि इमरान खान जो है वो सलमान खान और शाहरुख खान से बड़ा एक्टर है, लेकिन जख्म जो है उनके अब सामने आ गए हैं, तो इस बयान पे क्या कहेंगे? देखिए, एक तो बुनियादी बात यह है कि पाकिस्तान से शेड्यूल का जो दौरा था वज़ीर आज़म पाकिस्तान का, वो मिस्र में था। जो मौसमियाती तब्दीलियाँ पूरी दुनिया में आ रहे हैं, उस हवाले से एक समिट थी, और वापसी पर वो ज़रूर रुके हैं लंदन में, और जब पाकिस्तान पहुँचे हैं तो कोरोना हो गया है। तो अभी तक कोई राब्ता ऐसा नहीं हुआ कि जिसमें हम लंदन के वहाँ जो उनकी मसरूफियत है या मुशावरत है उस पर कोई तबसरा कर सकें।
اور باقی رہی وہ بات تو ہر چیز کا ایک دفعہ کی جاتی ہے، تکرار نہیں کیا جاتا۔ اچھا مولانا صاحب یہ بتائیے گا کہ ہم سنتے ہیں جب آپ اپوزیشن میں تھے، عمران خان حکومت میں تھے، تو چور چور کی آواز آتی ہے کہ انہوں نے چوری کی ہے، انہوں نے کرپشن کی ہے۔ اب آپ حکومت میں ہیں، وہ اپوزیشن میں ہیں ایک قسم کے، تو کرپشن ثابت کون کرے گا؟ ثبوت نہیں ہوتے، جیلوں میں لوگ جاتے ہیں، باہر آ جاتے ہیں۔ اب آپ کہہ رہے ہیں کہ آج جیسے ابھی آپ نے کہا کہ پیرنی اور گوگی اور کپتان نے ثابت کون کرے گا؟ میں گزارش کرتا ہوں آپ سے، دیکھیے یہاں پر فیصلے اداروں نے کیے اور ادارے ایک اتھارٹی ہوتے ہیں۔ میں نے آپ سے یہ بات ضرور کہی ہے کہ میری پارٹی کا یہ انداز سیاست نہیں ہے کہ ہم اختلاف کریں اور اختلاف کرنا جو ہے وہ ہم اس لب و لہجے کے ساتھ کریں، لیکن جو واقعات آپ کے سامنے آ رہے ہیں اور آپ لوگ ہمارے سامنے پیش کر رہے ہیں تو ظاہر ہے کہ ہم سیاسی کارکن ہیں، تبصرے کی ضرورت پڑتی ہے تو ہم تبصرہ کرتے ہیں۔ ایک تو ثاقب نثار نے اسی عمران خان کو صادق اور امین میں کلیئر کیا تھا چیف جسٹس آف پاکستان نے، اس کے بعد الیکشن کمیشن نے سرٹیفائیڈ چور ثابت کیا۔ اب آپ سپریم کورٹ سے ڈیمانڈ کریں گے کہ ثاقب نثار کے صادق اور امین والے فیصلے پہ نظر ثانی کریں؟ اس کے فیصلے پہ نہیں، آپ سادے آدمی ہیں، اس کو صادق اور امین کون کہے گا؟ خود صادق نثار کو وہ اس قابل ہے کہ اس کو آدمی یہ بات کہے کہ تم صادق اور امین ہو، چجائے کہ دوسروں کے بارے میں فیصلہ کرتا ہے۔ مولانا صاحب یہ فرمائیں کہ ان دنوں ایک ڈیبیٹ چل رہی ہے اور وہ ڈیبیٹ یہ ہے کہ جس طرح چیف جسٹس آف پاکستان جو ہے وہ اپنی سینیئرٹی کی بیس پہ بن جاتے ہیں اور کوئی شور نہیں ہوتا، پتہ ہی نہیں ہوتا، لیکن جب بھی آرمی چیف کی تقرری آتی ہے تو ملک میں ایک ہیجان برپا ہو جاتا ہے۔ کیا سینیئرٹی کا اصول ہونا چاہیے؟ بالکل ہونا چاہیے، بالکل ہونا چاہیے۔ ایک دوسری چیز سر، آپ نے توشہ خانہ کی بات کی، ایک پٹیشن ہائی کورٹ میں چل رہی ہے، انفارمیشن کمیشن میں بھی چل رہی ہے، اور اس میں انفارمیشن کمیشن نے کہا ہے کہ جتنے صدور اور وزرائے اعظم گزرے ہیں ان کے تمام کی تفصیلات دی جائیں۔ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ دیکھیے میں تو توشہ خانے کے نظام سے واقف ہی نہیں ہوں، اور نہیں میں نے کبھی وہ منصب لیا ہے کہ جس کے بعد مجھے توشہ خانے میں کوئی چیز جمع کرنی ہوتی ہے۔ ہاں آ جانے چاہیے تاکہ قوم کو پتہ چلے، اور پتہ ہی نہیں چلے گا، بلکہ جس ملک نے ہمیں کوئی تحفہ دیا ہے اور وہ توشہ خانے میں موجود ہے، اس سے اس ملک اور ہمارے درمیان تعلقات پر ایک خوشگوار اثرات مرتب ہو۔ آپ نے 2 مرتبہ لانگ مارچ کیا، ایک مرتبہ مریم صاحبہ لانگ مارچ کرتے ہیں، پھر بلاول بھٹو صاحب بھی آئے۔ اس وقت حکومت یہ جو اپوزیشن ہے اس وقت وہ کہہ رہی ہے کہ ہم نے ان کو تنگ نہیں کیا، آنے دیا، حالانکہ آپ کے بیانات بھی تھے کہ اہم قیمت میں ہم نے اسلام آباد پہنچنا ہے۔ اب اگر وہ آنا چاہ رہے ہیں تو ان کو آنے کیوں نہیں دیا جا رہا؟ یہ پہلے بھی جب یہاں پر آپ لوگ تشریف لائے تھے تو آپ نے اس سوال کو بھی کیا تھا، میں اس کا جواب دے چکا ہوں۔ اب بار بار روز روز ایک بات کہنا، آئے ہیں بڑے منظم طریقے سے آئے ہیں، ثابت کیا ہے کہ ہم منظم بھی ہیں، ہم پرامن بھی ہیں، پھر ان کو تو عدالت نے اجازت دی، عدالت کے کہنے پر ان کو اندر لایا گیا، پھر آپ بتائیں کہ جو انتظامیہ نے اس کے لیے حد مقرر کی تھی کیا وہ وہاں ٹھہرے؟ کیا آگے آ کر انہوں نے بلیو ایریا میں آگ نہیں لگائی؟ تو یہ کردار ہوتے ہیں دو نا، ہم ان کی اس کردار کے روشنی میں موقف لیتے ہیں، اور ہمارے بارے میں کوئی بتائے اگر ہم نے کوئی ایسی غلط بات کی ہوتی۔ مولانا 29 نومبر کو حافظ عاصم منیر جو ہیں وہ سینئر موسٹ جنرل ہوں گے، تو کیا آپ دیکھ رہے ہیں کہ 29 نومبر کو وہی فوج کی کمان سنبھالیں گے یا کوئی نیا نام آ سکتا ہے؟ میں ایک گزارش کروں آپ سے کہ جنرلز کے بارے میں ذاتی طور پر زیادہ نہیں جانتا، یہ جس کی ذمہ داری ہے آئینی طور پر وہی پورا آپ سے کرے گا۔ مشاورت ہوئی ہے اس نام پہ جو سینئر موسٹ ہیں؟ اور ضرورت بھی نہیں ہے، اور ہمیں کوئی اس پر مولانا صاحب اس وقت سوشل میڈیا پر جو ہاٹ ٹاپک ہے، الیکٹرانک میڈیا پر بھی شاذب خانزادہ صاحب نے کل انٹرویو کیا، تو اس کے بعد خان صاحب نے اب سے کچھ دیر پہلے وضاحتی بیان جاری کیا۔ وہ کہتے ہیں کہ جو گھڑی میں نے بیچی ہے وہ اسلام آباد میں بیچی ہے اور ثبوت بھی میرے پاس موجود ہے۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے، خان صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ بھئی جب آپ لوگوں کو کچھ نہیں ملتا تو آپ اینڈ میں 4 سال بعد ایک بات ذہن میں رکھیں کہ یہ آپ ایسی بازار کی بات کر رہے ہیں کہ اس بازار کے بارے میں مجھے کچھ پتہ نہیں ہوتا۔ مولانا صاحب آپ جو معلومات دیتے ہیں اس میں بات کرتے ہیں۔ مولانا صاحب یہ بتا دیں کہ کل ایک خبر آئی کہ جو لا منسٹری ہے اس میں ایک سمری آ رہی ہے کہ ایکسٹینشن کی جگہ دوبارہ تعیناتی کا ٹرم جو یوز ہو رہا ہے، تو کیا آپ کی حکومت جو ہے دباؤ میں ہے کہ یار کوئی نیا ریفری آئے گا تو میچ کا پلٹا ہی بدل دے گا، اسی ریفری کے ساتھ میچ جاری رکھیں؟
बदकिस्मती से एक तो मैं ज़रा वजाहत कर दूं कि कुछ चीज़ें हैं कि जिसको इदारों ने वाज़े करने हैं, हमने वाज़े नहीं करना चाहिए। चाहे किसी के खिलाफ करप्शन के इल्ज़ामात हैं, चाहे तोशाखाने का मसला है, सारी चीज़ें जो हैं पब्लिक के सामने आ रही हैं और उस पर तबसरे होते हैं। तो हमारी बात तो तबसरे की हद तक है, न हम ये हक रखते हैं कि किसी के बारे में एक फ़ैसला सादर कर दें और डिक्लेयर कर दें, नहीं हम इस बात का हक रखते हैं कि हम किसी की सीनियरिटी पे बहस करें, या सीनियरिटी के अलावा अगर कोई प्राइम मिनिस्टर की चॉइस हो तो वो भी उसका इख्तियार है, और मेरिट पे जांचना ये भी उसका इख्तियार है। आइन की रूह से कौन ज़्यादा हकदार है वो भी उन्होंने जांचना है। लिहाजा इस मामले को जितना भी आप सवालात करते जाएंगे उतना ही वो मसला वो आइन के हुदूद से बाहर जाएगा। हमारी वो क़ियादत जो मुल्क को हिसार देती है एक और एक दिफाई हिसार, उसको मुतनाज़ बनाने में हमें क्या दिलचस्पी है, क्यों हम उस पर बहस करते हैं, मुझे समझ में नहीं आ रही बात। ये रुझान ख़त्म हो जाना चाहिए। मौलाना साहब ये बताइए कि मौलाना साहब ये बताइए कि ये लड़ाई तो बड़ों की चल रही है कि कौन बनेगा कौन नहीं बनेगा, लेकिन जिस चीज़ को आप लेकर आए थे इमरान की हुकूमत ख़त्म की वो महंगाई थी। इस वक्त महंगाई 30% से ऊपर जा चुकी है, डॉलर वहीं का वहीं खड़ा है, और उसके अलावा अमन अमान की सूरत हाल भी कोई इतनी अच्छी नहीं है। हुकूमत में आपकी कोई चीज़ नज़र नहीं आई क्या कंट्रोल करने के लिए महंगाई के हवाले से? ना आप बोल रहे हैं ना हुकूमत की तरफ से कोई इक़दाम उठा रहे हैं, इसका जिम्मेदार कौन है? मैंने इसकी बात पहले कह दी है कि जहाँ 3.5 साल की पॉलिसियों ने मुल्क को जिस भंवर में फंसाया है, जिस दलदल की तरफ ले गया है, मैंने अपनी कारकर्दगी आपको बता दी कि पॉलिसियाँ जो है अब भी बन रही हैं। पॉलिसियों ने ताल्लुकात में बेहतरी के रुख मुतय्यन कर दिए हैं, ग्रे से आप वाइट पे आ गए हैं। आपने साफ साफ ऐलान कर दिया है कि हम रूस के साथ मुआहदे करेंगे, गैस के मुआहदात करेंगे, पाकिस्तानी मफाद के लिए हम बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात को उस्तवार करेंगे। जहाँ जहाँ पर दोस्तों को हमसे दूर किया गया, या चाइना को दूर किया गया, या सऊदी अरब को दूर किया गया, या उनके एतमाद को ठेस पहुँचाया गया, हम उनकी बहाली की तरफ जा रहे हैं। यही वो रुख है कि जिससे हम पाकिस्तान की मईशत को आगे बेहतर बनाने की तरफ जाएंगे। मैं आपसे सर जानना ही चाह रहा हूँ कि आपने अपने लॉन्ग मार्च में फरमाया था कि चोरी शुजात और परवेज़ इलाही साहब की मीटिंग के बाद कि जड़ काट दी गई है, उस बयान की एग्जैक्ट वजाहत, और एक साथ छोटी सी बात और कि पॉलिटिकल एलीट जितनी भी है वो एस्टेब्लिशमेंट की छतरी के बगैर कोई पॉलिटिकल स्ट्रगल करती दिखाई नहीं देती। मैं एक बात आपसे अर्ज कर देना चाहता हूँ कि जब चौधरी साहिबान आए थे मेरे पास तो एक बात तो ये उनके और हमारे दरमियान तय हुई थी कि इमरान खान की हुकूमत का खात्मा किया जाएगा। तो ये बात, इस पर एक नुक्ता तो बड़ा वाज़ेह है जो मैं आज पहली मरतबा आपके सामने कह रहा हूँ। बताइएगा कि करप्शन का बयानिया हर दौर में हर किसी ने उठाया है, अपनाया है, और सैफुर रहमान से लेके और हमने इस चेयरमैन नैब तक देखा, सब सारा हमने देख लिया, लेकिन मसला ये है कि आज तक शफाफ तहकीकात क्यों नहीं हुई? क्यों बार बार सियासतदान जो है वो मुरद इल्ज़ाम ठहराए जाते हैं, कटहरे में खड़े होते हैं, लेकिन उसके बावजूद वो इल्ज़ामात भी सहते हैं, गालियाँ भी सुनते हैं, लेकिन ऐसा कोई मैकेनिज्म क्यों नहीं बनाते? आज आपकी मैं एक बड़ी वजाहत के साथ कह देना चाहता हूँ कि हमने हमेशा ये गलतियाँ की कि एक इक़्तिदार तक पहुँचने के लिए हमने इस किस्म के इल्ज़ामात का सहारा लिया है। जमीयत उलमा इस्लाम ने हमेशा एहतियात के साथ बात की है और ये बात वाज़ेह की है कि इदारे फैसले करें। तबसरे की हद तक बातें होती रहती हैं, लेकिन बाकायदा तौर पर किसी पर ये लगा देना कि भाई आप चोर हैं, तय कर देना, करार दे देना कि आप चोर हैं, ये अदालतों ने और इदारों ने फैसला करना है। यहाँ पर इलेक्शन कमीशन से फैसले आ गए हैं। तोशाखाने की बात इलेक्शन कमीशन ने की है, मैंने नहीं की है। अब अगर इदारे ने एक चीज़ जो है तहकीकात के बाद कह दी है तो हमें कम से कम फिर उस इदारे पर एतमाद करना होगा। हाँ, अगर कोई अपील है जिसके बाद साबित हो जाता है कि वो फैसला गलत था तो ज़ाहिर है फिर भी हमने इदारों की तरफ देखना है। इदारे तभी तक़वियत लेंगे और तभी इदारों पर एतमाद बढ़ेगा जब हम सियासत से और मफादात से बालातर होकर फैसला करेंगे। मुश्किल ये होती है कि जनरल मुशर्रफ ने नेब का इदारा बनाया, साफ साफ नजर आ रहा था कि जो उसकी माशाल्लाह की हिमायत नहीं करेगा उसी को उस शिकंजे में जकड़ा जाएगा, और वही हुआ।
और यही वजह है कि इन्हें पे एतमाद नहीं हो रहा था। अच्छा फिर आप हमारी बात सुने कि आज हमारे पास बड़ा अच्छा मौका था कि उसी नेब को इस्तेमाल करके हम उनके खिलाफ इस्तेमाल करते, बहुत अच्छा मौका था हमारे पास, लेकिन हमने उसको इंतकामी इदारा बनाने की बजाय इस्लाहात करके उसमें तरमीम कर दी। और वो जो एक इंतकामी तौर पर इस्तेमाल होता था, अगर हम इंतकाम की सियासत करते तो हम जू का तू नेब को रखते और आज किसी को भी गिरफ्तार करके 90 दिन तक तो कोई पूछ भी नहीं सकता था उसका जी। लेकिन वो सारी चीजें पर हमने अपने खुद काटे हैं, इसीलिए कि इंसाफ का तकाजा यही था। सर आपने खुद इदारों की बात की कि इदारों ने इमरान खान के खिलाफ फैसला दिया, क्या सर अब इमरान खान कहीं से लाडला है, उसके खिलाफ हुकूमत क्यों कार्रवाई करने से इज्तनाब कर रही है, कानूनी कार्रवाई नहीं हो रही, गिरफ्तार नहीं किया जा रहा? सर मेरे ख्याल में जितना जितना आप लोग ये सवाल करते हैं ना जी, तो इतना इतना इस पॉलिसी को जाने दे, ये रोज रोज एक्सपोज होता चला जाए ना। ये गड़ी वाला मामला मीडिया ट्रायल है या इसके खिलाफ आप वाकई अदालत में जाएंगे? क्या ये गड़ी जो खाना वाली अदालत में जाएंगे? नहीं अदालत में तो है सारी चीजें। मौलाना साहब, खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी के वाक़यात में दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है, आप क्या देख रहे हैं और इसके हवाले से आप क्या कहेंगे? खैबर पख्तूनख्वा के अवाम को किस रहम करम पे छोड़ा हुआ है? बात यह है कि पिछली हुकूमत में ये सब कुछ क्यों नहीं था और आज क्यों है, इसका जिम्मेदार कौन है, एक दिन ये बात सामने आएगी इंशाअल्लाह। आप मुतमईन रहे कि किसके हाथों से है, क्यों है, ये चंद दिन थोड़ा इंतजार कर लें, ये बात सामने आ जाएगी। मौलाना साहब, सूद के हवाले से एक अहम कामयाबी है कि हुकूमत ने पिटीशन वापस लेने का कहा, लेकिन 28 दीगर दरखास्तें हैं वो भी उसी मौकफ के साथ मौजूद हैं। स्टेट बैंक जिनको एनओसी देता है, मैं गुजारिश करूँ जी, जिस वक्त स्टेट बैंक वापस ले लेगा, जिस वक्त नेशनल बैंक वापस ले लेगा, बाकी गैर मुअस्सर हो जाएंगे, नंबर एक। दूसरा ये कि इस वक्त पाकिस्तान लेवल पर एक कौमी सतह का सेमिनार मुनक़द किया जा रहा है कराची में, और मुफ्ती मोहम्मद तकी उस्मानी साहब जो हैं उसके दाई बनेंगे। उसमें उलमाए किराम भी होंगे जिनको इस्लामी मईशत पर कुदरत हासिल है, और उसमें हमारे कारोबारी तबका मुख्तलिफ जो मुल्क के अंदर पाकिस्तान लेवल पर है या इलाकाई लेवल पर जो हमारे चैम्बर्स हैं कांग्रेस के, उनके नुमाइंदगान भी शिरकत करेंगे, और इस सारी सूरत हाल पर वो तजावीज़ भी मुरतब करेंगे और हुकूमत को एक रहनुमाई भी देंगे कि मजीद जो इक़दाम आपने करने हैं वो किस तरह करने हैं और क्या क्या करने हैं इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया। मौलाना की तैयारी करें, सब्र तो करो, इतना जुगाड़ करो ना, बहुत इसकी फिट आवाज है। बताइएगा। लग रहा है भाई, शुरू कर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। इस वक्त मुल्क को जिन हालात से दो चार किया जा रहा है, एक कौमी फरीज़ा बन जाता है कि अब पाकिस्तान की बका के लिए पूरी कौम अपनी यकजहती का मुजाहरा करे और कौम एक सफ होकर पाकिस्तान के खिलाफ दाखिली जारहियत का मुकाबला करे। दुश्मन मुल्क जारहियत करके वो पाकिस्तान को इतना नुकसान नहीं पहुंचा सकता था जितना कि यहाँ मुल्क के अंदर इमरान खान ने दुश्मन का नुमाइंदा बनकर
दाखिली जारहियत का इर्तिकाब किया है। पाकिस्तान के दिफाई इदारे भी उनकी जारहियत से महफूज नहीं। उनको जलील व रुसवा करना जैसे उनका सियासी मिशन हो। इख्तिलाफ राय की हद तक हम एक मुल्क में रहते हैं, बवकार अंदाज के साथ इख्तिलाफ की गुंजाइश हर जगह रहती है, लेकिन हम मुल्क के इदारों को, उसकी इज्जत व वक़ार को किसी तरीके से भी न मुल्क के अंदर तज़हीक का निशाना बनने देंगे और न ही मुल्क से बाहर दुश्मनों की तज़हीक का सबब बनने देंगे। दूसरों पर क्या इल्जामात लगाते हो, गालियां देते हो। 3.5 साल तुमने हुकूमत की, अपनी कारकर्दगी तो बताओ। कभी अपनी कारकर्दगी पर भी कोई बात कर लिया करो। तुमने 3.5 साल में मुल्क को डबोया, जिस भंवर में